गुरुजी मेरा आपसे निवेदन है, आप जिस दिन कुरान के हिंदी वर्जन को पढ़ लेंगे हाँ तो मुसलमानों के बारे में मान्यता ही आपकी बदल जाएगी। जी जो जी। मुसलमान दिखता है वो मुसलमान नहीं है सर, अच्छा जो मुसलमान है ही नहीं, जो दिखता है। फिर मुसलमान तो वो है जो अपने पड़ोसी को भूखा नहीं देख सकता। वाह ईश्वर अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर कुरान के अंदर बताया है कि पड़ोसी नाराज में नाराज, डायरेक्ट उसने कह दिया सर। कुरान की एक आयत में है कि तेरा पड़ोसी नाराज में नाराज। जी अगर इस बीच अगर तेरा पड़ोसी नाराज है तो तू तेरे द्वारा किया गया है पूजा पाठ वो मैं कबूल नहीं करूंगा, तेरे सर से ऊपर नहीं उठाऊंगा। मतलब मानव जाति की सेवा सबसे बड़ी सेवा सबसे बताई बड़ी कुरान में। ये आइडेंटिटी है ये। जी जी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम इस वायरल वीडियो के बारे में बात करेंगे और इसकी तफसील, इसकी डिटेल जानेंगे। ये वीडियो सोशल मीडिया पर आजकल खूब वायरल हो रहा है, खास करके फेसबुक और इंस्टाग्राम पर। लोग इसे बहुत ज्यादा शेयर भी कर रहे हैं और बहुत ज्यादा रीमिक्स यानी डुएट भी बना रहे हैं। दरअसल ये जो इंसान टोपी में आपको नजर आ रहा है ये एक कैदी है और उसके सर पे भी जो टोपी है वो भी कैदियों की ही है और ये एक मुसलमान है। और ये जो कथावाचक है ये एक मशहूर कथावाचक है। इनकी कथाएं सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा देखी जाती है। इनका नाम अनिरुद्ध आचार्य महाराज है। इनके बहुत सारे प्रोग्राम जेल में भी होते हैं, जैसा उनके चैनल से और उनके वीडियो से पता चलता है। ये अपनी कथाएं कैदियों को सुनाते हैं, जिसमें सारे धर्म के कैदी मिलकर उनकी कथाएं सुनते हैं। क्योंकि अब जेल ही एक ऐसी जगह बची है जहां हिंदू मुसलमान एक साथ आराम से और सुकून से रह रहे हैं। बाकी सब जगह का तो हम सबको पता ही है कि क्या हो रहा है। बहरहाल इन महाराज की कथा किसी जेल में या कैदियों के बीच हो रही थी तब का ये वीडियो है और वहीं से ये वायरल हुआ। अनिरुद्ध महाराज अपनी कथा होने के बाद सवालों जवाब का सेशन भी रखते हैं, क्वेश्चन एंड आंसर, जिनमें कैदियों से सवालों जवाब होते हैं, कैदी सवाल करते हैं। और जैसे बाहर भी अगर इनकी कथाएं होती है तो आपने देखा होगा कि लोग इनसे सवालों जवाब करते हैं। लेकिन यहां पर जो हो रहा था ये कैदियों के बीच में हो रहा था। कैदी सवाल कर रहे थे और ये अपना जवाब उनको दे रहे थे। ये जो मुस्लिम कैदी है इनका जुर्म जब महाराज ने इनसे पूछा तो इन्होंने कहा कि मैंने असल में किसी को एक चाटा मार दिया था। पड़ोसी मोहल्ले के अंदर झगड़ा हुआ था और वहां मैंने किसी को चाटा मार दिया था, लेकिन दुश्मनों ने इतना बड़ा केस मुझ पर कर दिया कि मुझे यानी ऐसे ऐसे कलम लगा दिए कि मुझे लंबी जेल हो गई और मैं अब तक जेल में हूं। बहरहाल ये तो उसकी तफसील हो गई। बहरहाल इस कैदी की जो महाराज के साथ जो कॉन्वर्सेशन है वो काफी लंबी है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सुनना चाहे तो सुन सकते हैं। बहुत अच्छी कॉन्वर्सेशन है। मुझे इस कैदी और महाराज के बीच में जो कॉन्वर्सेशन हुई, जो गुफ्तगू और जो बातचीत हुई, मैंने पूरा वीडियो देखा तो मेरे ये बात समझ में आई कि किसी भी बात को और किसी भी चीज को समझाने और समझने के लिए आपके पास सबसे पहले ज्ञान होना चाहिए, इल्म होना चाहिए, मुताला होना चाहिए और दूसरों तक पहुंचाने का सलीका होना चाहिए। अगर आपके पास ज्ञान है, इल्म है, वो भी गहरा है और सही है, जबान मीठी है और सलीकामंद है, तो दुनिया के हर धर्म के लोग और हर धर्म के महाराज और संत आपकी बात को सुनते हैं, समझते हैं, उस पर गौर भी करते हैं और आपका मैसेज दुनिया के कोने कोने में पहुंचता है और लोग उसको सुनते हैं। इस मुस्लिम कैदी ने जेल में आने के बाद पढ़ाई की, कुरान को भी पढ़ा और उसके बाद दूसरे धर्मों की किताबों को भी पढ़ा और कोई डिप्लोमा भी किया और अपनी बात बहुत सलीके के साथ, इस्लाम की बात बहुत सलीके के साथ रखी और इस्लाम के उन विवादित यानी मुतनाज़ा बातों को भी बहुत अच्छे ढंग से पेश किया जिसे अच्छे से अच्छे इल्म वाले भी पेश नहीं कर सके। इसीलिए कहते हैं कि तहजीब सिखाती है जीने का सलीका, तालीम से जाहिल की जहालत नहीं जाती। इस कैदी ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम का भी किस्सा बाबा को क्या पूरी दुनिया को सुनाया।
حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بھی قصہ سنایا، وہ جو قربانی والا واقعہ ہے، جس میں سے مہاراج کو بھی کچھ باتیں اسی وقت پتا چلی، وہ بھی حیران تھے، آپ وہ ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ پھر اس مسلم قیدی سے شراب کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ دیکھیے شراب اسلام میں حرام ہے۔ پھر مہاراج نے پوچھا پھر مسلمان تو شراب نہیں پیتے ہوں گے؟ تو اس قیدی نے اتنا اچھا جواب دیا کہ ہماری کتاب میں یعنی قرآن میں لکھا ہے کہ شراب حرام ہے، جو شراب پیتا ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ یعنی ہمارے قرآن و حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو شراب پیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے، یعنی مسلمان ہی نہیں ہے، شرابی ایمان سے خارج ہے۔ جی کہ مسلم دھرم کے اندر سب سے بڑی اگر کسی چیز کی منائی ہے تو وہ ہے شراب۔ اچھا، شراب کو تو حرام قرار دیا گیا ہے۔ پھر مسلمان بھائی تو شراب پیتے نہیں ہوں گے؟ گرو جی جو مسلمان ہیں، میں آپ کو بہت اچھی بات بتا رہا ہوں، اگر آپ اس کو بالکل جی، جو مسلمان ہے وہ دارو نہیں پی سکتا، اور جو دارو پیتا وہ مسلمان نہیں ہے، صاف قرآن ہمارا کہہ رہا ہے جو ہماری بات کو مانتا ہے وہ ہمارا ہے، جو ہماری بات کو نہیں مانتا ہم میں سے نہیں ہے، صاف لکھا ہے سر۔ اچھا، بالکل، یہ میں اپنی کتاب کا آئیڈینٹیفائی کر رہا ہوں۔ جی، جو جی، قرآن کی بات کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے، جو قرآن کی بات کو نہیں مانتا وہ ہم میں سے نہیں، ہم میں سے نہیں مطلب وہ مسلمان نہیں۔ اچھا جی، اور آخری بات جو ان کی کانورزیشن کی، ان کی گفتگو کی وائرل ہو رہی ہے، اس قیدی نے کہا کہ بابا جی اگر آپ قرآن کو ہندی ورژن میں پڑھو گے، یعنی آپ کی اپنی زبان میں پڑھو گے، تو مسلمانوں کے بارے میں آپ کی مانیتا ہی بدل جائے گی، یعنی مانسکتا ہی بدل جائے گی، سوچ ہی بدل جائے گی، کیونکہ جو آپ کو دکھتا ہے مسلمان وہ مسلمان ہی نہیں ہے، کیونکہ مسلمان تو وہ ہے جو اپنے پڑوسی کو بھی بھوکا نہیں دیکھ سکتا۔ اللہ نے قرآن کے اندر بتایا ہے کہ پڑوسی ناراض تو میں ناراض، اگر پڑوسی ناراض ہے تو تیری ساری عبادت بیکار ہے، سر سے اوپر ہے۔ آپ گرو جی میرا آپ سے نویدن ہے، آپ جس دن قرآن کے ہندی ورژن کو پڑھ لیں گے ہاں تو مسلمانوں کے بارے میں مانتا ہی آپ کی بدل جائے گی۔ جی، جو جی، مسلمان دکھتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے سر، اچھا، جو مسلمان ہے ہی نہیں، جو دکھتا ہے پھر مسلمان تو وہ ہے جو اپنے پڑوسی کو بھوکا نہیں دیکھ سکتا۔ واہ، اور بالکل یہ بات بالکل حقیقت ہے، اور حدیثوں سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے اتنے حقوق بتائے ہیں کہ صحابہ کو ایسا لگا کہ شاید پڑوسی کو وراثت میں بھی حصے دار بنا دیا جائے گا۔ پھر ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل، گالی حرام، شراب حرام، جھوٹ بولنا حرام، سود حرام، یعنی جتنی برائیاں ہیں اسلام نے حرام کر دی ہے، لیکن آج کا مسلمان وہ سارے کام بدقسمتی سے کر رہا ہے، جس کی وجہ سے اور قرآن پاک، قرآن و حدیث، اللہ رسول کو چھوڑنے کی وجہ سے یہ سب حالات آئے ہوئے ہیں۔ اور یہ جو دوسری قوموں کے لوگ ہیں ہم سے جو بدزن ہیں وہ ہمارے اعمال کی وجہ سے، ہمارے معاملات کی وجہ سے ہے، ہماری زبان کی وجہ سے ہے۔ جب بابا کو اچھی طرح سے یہ باتیں سمجھ میں آئی تو انہوں نے کہا کہ بالکل آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ مانو جاتی کی یعنی انسانیت کی سیوا، انسانیت کی خدمت ہی سب سے بڑی سیوا ہے۔ اسلام کا یہ پیغام ہے، یہ مہاراج کے بھی سمجھ میں آیا۔ کتنا اچھا کانورزیشن تھا۔ جب اس قیدی نے اپنی بات کو مکمل کی تو بابا نے کہا کہ مجھے واقعی میں آپ سے بات کر کے اچھا لگا، اور یہ بھی کہا کہ ہندو دھرم اور اسلام میں بہت ساری باتیں سملر ہیں، سارے دھرم انسانیت ہی سکھاتے ہیں، اور یہ انسانوں نے آج کل اپنے حساب سے، اپنے مطلب کے لیے، اپنی راجنیتی کے لیے دھرموں کو اور مذہبوں کو توڑ مروڑ کر پیش کیا اور آپس میں دشمنیاں پیدا کر دی۔ دیکھیے میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ہمارے جو دوسرے نان مسلم جو بھی ہے، چاہے ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، جتنے بھی قومیں ہیں، جتنے بھی مذہب ہیں، وہ قرآن نہیں پڑھتے، وہ حدیث نہیں پڑھتے، وہ بخاری نہیں پڑھتے، وہ مسلم نہیں پڑھتے، وہ ہم کو پڑھتے ہیں، یعنی ہم کو دیکھتے ہیں، ہماری زبان کو دیکھتے ہیں، ہمارے معاملات کو دیکھتے ہیں، ہمارے رہن سہن کو دیکھتے ہیں، ہمارے ویوہار، ہمارے معاملات کو دیکھتے ہیں، اسی کو قرآن سمجھتے ہیں، اسی کو اسلام سمجھتے ہیں، اسی کو بخاری سمجھتے ہیں، اسی کو مسلم سمجھتے ہیں۔ اور چونکہ ہم غلط راہ پر چل پڑے ہیں تو ان کو یہ غلط فہمی ہو گئی کہ اسلام ہی ان کو یہ سکھاتا ہے۔ تو ایک طرح سے ہم غلط راہ پر چل کر
और इस्लाम के खिलाफ चलकर हम इस्लाम को, कुरान और हदीस को और अल्लाह रसूल को बदनामी कर रहे हैं, जिसका ये वबाल हम पर आया हुआ है। अल्लाह के लिए रमजान शुरू हो चुका है। इस रमजान में तौबा तिल्ला करें, अल्लाह से माफी मांगे और ये इरादा करें कि कुरान और हदीस पर, अल्लाह उसके रसूल के अहकामात पर मुकम्मल चलेंगे, पिछले सारे गुनाहों से तौबा करेंगे, ताकि इस्लाम की जो छवि है और इस्लाम की जो शक्ल सूरत जो हमने बिगाड़ दी है वो सही हो सके। मुझे तो इनके ये कॉन्वर्सेशन से ये सबक मिला कि हमको अपने आमाल को, अपने व्यवहार को, अपनी जबान को दुरुस्त करने की जरूरत है। अल्लाह ताला हम सबको ये बात समझा दे। ये एक वीडियो तो मिसाल थी और बात जो है एक इंसिडेंट था, लेकिन वाकई में ये वायरल हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर। लोग इसको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जो हमारे यानी हमारी जिंदगियों पर भी, एक हमारे अमाल पर भी सवाल या निशान लगा देता है। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो से हमको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए, यहाँ की अमन, शांति, तरक्की, उन्नति के लिए खूब दुआएं करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।